अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान बिलाहिर उस एक जगह पे, उस एक नहज पे आ चुका जिसका पूरे मुल्क में चर्चा किया जा रहा था और जिसके शकूक व शुबात पहले ही जन्म ले चुके थे। न्यूट्रल्स अपने ताई न्यूट्रल हो गए और तमाम तर सियासी जमातें एक दूसरे को बात करने तक की रवादार नहीं है। इमरान खान जो कि पहले हुकूमत में ये कहा करते थे कि मुझे इनसे हाथ मिलाते भी शर्म आती है, आज खुद एक अकेले तन्हा प्लेयर की हैसियत से मैदान में बाजी लेने की मुसलसल कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें ये भी करना पड़ा कि लॉन्ग मार्च भी अनाउंस करना पड़ा। और हम जैसे कि आपको पहले भी बताते रहे कि ये इमरान खान साहब की तरफ से मुबैना तौर पे या किसी भी तौर पे ये आखिरी अमल होगा और इसके बाद इमरान खान बंद गली में चले जाएंगे। वही हुआ और फैसलाबाद के करीब जब एक काफिले पर, लॉन्ग मार्च के काफिले पर मुबैना तौर पे कप्तान इमरान खान पर हमला हुआ, उसके बाद फारूकाबाद पे उस एक लॉन्ग मार्च को आर्जी तौर पे बंद कर दिया गया और उसके बाद तकरीबन कोई 1.5 हफ्ते बंद रहने के बाद अब आज से यानी कि 10 नवंबर बरोज जुमेरात से उस कारवां का आगाज दोबारा से कर दिया गया है। लेकिन क्या ये लॉन्ग मार्च नताइज हासिल कर पाएगा? आज मुल्क पाकिस्तान में बहुत ही सनसनीखेज सियासत के दिन के हवाले से एक दिन रहा जिसमें ISPR के जानिब से सियालकोट और सियालकोट के अलावा एक और जगह पे आर्मी चीफ गए जहां पे उन्होंने अलविदाई तकरीब से खिताब किया। अब ये वो घड़ी थी जब शहबाज शरीफ साहब अपना दौरा मुकम्मल करके वापस पाकिस्तान आना चाहते थे, लेकिन एट 11th आवर पाकिस्तान आने की बजाय वो लंदन यात्रा पे चले गए और लंदन यात्रा में मियां नवाज शरीफ के साथ उनकी तकरीबन 3 घंटे तवील मुलाकात हुई, जिसके बाद कोई भी अलामिया जारी नहीं किया गया। मुझे ये समझ नहीं आती कि अगर इमरान खान या नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ अगर पाकिस्तान की सियासत में अहम है तो उनके बच्चे जिन्होंने कभी MPA का इलेक्शन भी नहीं लड़ा वो किस तरीके से मुल्क के मफादात का फैसला कर सकते हैं, मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला कर सकते हैं। लेकिन ये ही शहबाज शरीफ और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की मुलाकात में नवाज शरीफ साहिब के दोनों साहबजादे बशमूल मरियम नवाज, चूंकि उनका सियासत के हवाले से काफी गहरा ताल्लुक है इसलिए हम उन पे तनकीद नहीं करते, लेकिन सलमान शहबाज या जो भी इनके अलावा पार्टिसिपेटर हैं जिन्होंने इस मुलाकात में पार्टिसिपेशन की, उनका किसी भी तरीके से इस मुलाकात में होना या बैठना समझ से बालातर है। लेकिन अब जो अहम बात है वो ये कि अगर अदारे भी न्यूट्रल्स हो जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट अपनी हदूद से तजावुज करने के बारे में नहीं सोचेगी, सियासतदान आपस में लड़ते रहेंगे, तो मुल्क किस तरफ जाएगा? आम आवाम जिसमें मैं भी शामिल हूं, हमें किस जुर्म की सजा दी जा रही है? क्या ये मुल्क के वसी तर मुफाद में बेहतर ना होता कि कोई भी बीच में पार्टिसिपेट करवा के इन दोनों को या जितनी भी जमातें हैं PDM और तहरीक इंसाफ के दरमियान कोई एक सालसी का किरदार अदा करते हुए, ये किरदार कोई पहली दफा नहीं होना। और मेरा इशारा न्यूट्रल्स यानी आर्मी की तरफ ही नहीं बल्कि इसके अलावा दीगर जो अदारे हैं जिनमें सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, जो भी अदारे हैं, क्या ये मुफाहमत के मामलात में इन दोनों जमातों को या दीगर जमातों को नहीं बिठा सकते? देखें, हम तो शुरू से ये देखते आए हैं कि अगर कोई भी छोटे से छोटा वाकया हो या बड़े से बड़ा वाकया हो, वहां पे चंद
بڑے لوگ بیٹھ کے فیصلہ کر سکتے ہیں، بیٹھ کر معاملات طے کر سکتے ہیں. لیکن اب صورتحال یہ نظر آ رہی ہے کہ جب آج حاجہ آصف صاحب سے شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں پوچھا گیا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ آرمی ماشاء اللہ لگا دے گی، تو انہوں نے کہا کہ ہماری بالکل بھی یہ سوچ نہیں کہ ماشاء اللہ لگ سکتا ہے، بلکہ یہ سوچ عمران خان کی ہو سکتی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان وہ ہیں جو اس وقت تقریباً 70-80% ووٹ لے رہے ہیں 14 جماعتوں کے اتحاد کے برعکس. اگر وہ ماشاءاللہ ہی لگوانا چاہتے ہیں تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنی دی ہوئی عوامی اکثریت کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں اور ماشاءاللہ لگوا دیں؟ خیر، یہ کس کے حق میں ہے اور کس کے حق میں نہیں، میں آپ کو بڑی واضح طور پہ بتا سکتا ہوں. ایک پنجابی کی مثال سے بات کا اختتام کروں گا اور ایک نصرت فتح علی خان کی آپ کو قوالی کے 2 اشعار بھی سناؤں گا، اور وہ یہ کہ نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیاں گے. پنجاب کی یہ بڑی مشہور کہاوت ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ نہ ہم کھیلیں گے نہ ہی کھیلنے دیں گے. اب چونکہ معاملات اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ اب باری کسی کی نہیں آ رہی، اور وفاق جو ہے اپنے تئیں اپنے حدود میں قابض ہے، اور تحریک انصاف پنجاب، کے پی کے، گلگت بلتستان میں اپنی حکومتوں سے قابض ہے. تو اس حوالے سے جو بھی معاملات ہیں، اور اس میں ایک آپ ذرا بات ملاحظہ کیجئے کہ عمران خان صاحب کو پنجاب پولیس سے تسلی نہیں ملی، اس لیے انہیں گلگت بلتستان کی سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ اپنے اپنے دائرہ کار میں خود پشت مطلب جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ اپنی پوزیشنیں سنبھالے کھڑے ہیں، اور کوئی بھی سرنگوں کرنے کے لیے یا کوئی بھی مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں نظر آ رہا. ایک آخری شعر جو کہ نصرت فتح علی خان کی قوالی کا ہے وہ میں آپ کو سناتا چلوں، اور اس بات سے بہت سارے سمجھدار لوگ جو آپ میں سے سمجھدار لوگ ہیں وہ میری بات کو سمجھ بھی جائیں گے، اور انشاءاللہ ان تک میری بات، میرا پیغام بھی پہنچ جائے گا. اور وہ یہ کہ جب چاہے تجھے مل نہیں سکتا، لیکن جب چاہے تجھے یاد تو کر سکتا ہوں. احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت، اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آنے والے دن پاکستان کے لیے خیر و سالمیت والے دن ہوں گے، اور جو کہ ابھی تک بدقسمتی کے ساتھ نظر نہیں آ رہا. لیکن یہ بات بہت اہم ہے کہ نومبر will be the end over of this match، یعنی کہ نومبر کا جو مہینہ ہے وہ میچ کا آخری اوور ثابت ہوگا. احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.